बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद आबाद रखे और आने वाले हर दुख तकलीफ़ें हैं उनसे अल्लाह ताला हम सब को अपनी रहमत करम फजल से निजात दे। तो इसी दुआ के साथ आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अपने बहन भाइयों से एक छोटी सी गुजारिश होती है, अगर जिन बहन भाइयों ने अभी तक हमारे काशिफ भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे काशिफ भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल का बटन है उसको प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन मेरे बहन भाइयों तक बर वक्त पहुँच जाए। तो करते हैं जी आज की वीडियो शुरू। वीडियो कुछ इस तरीके से है कि अभी उज़मा के अब्बू जान जो है ना आज आए हुए थे और उन्होंने बहुत बड़ी खुशखबरी जो है ना हमें सुनाई है। और खुशखबरी कौन सी है ये अपने बहन भाइयों से आज शेयर करेंगे। खुशखबरी जी ये है कि उज़मा पी शहरवीर और उज़मा पी के अब्बू और अम्मी से जो है ना वो सुलह हो चुकी है और अल्हम्दुलिल्लाह दोनों फैमिलियां जो हैं वो आपस में मिल के बैठ गई हैं और ये बहुत बड़ी खुशी की बात है। तो क्योंकि माँ बाप ही होता है, कोई कुछ भी कर ले लेकिन माँ बाप जो होता है ना, माँ बाप बहन भाई जो होते हैं ना, वो उन जैसा रिश्ता कोई भी नहीं होता। तो देखो जी कितनी शहरवीर और अफीज़ा जो हैं वो कितनी देर अपने माँ बाप से जो है ना वो जुदा रही हैं, लेकिन कहते हैं ना ये अपने होते हैं लेकिन खून का रिश्ता था। आज जो है ना वो सभी जो है ना सुलह हो चुकी है और सभी जो है ना एक हो चुके हैं। तो बात ये है कि इंसान को अपने माँ बाप की इज़्ज़त करनी चाहिए और माँ बाप से बढ़कर कोई इज़्ज़त नहीं होती, क्योंकि माँ बाप हमको जन्म देते हैं और इतना बड़ा करते हैं, क्योंकि इतना बड़ा करते हैं कि हमारी औलाद जो है ना हमें सुकून देगी, लेकिन जब औलाद बड़ी हो जाती है तो फ़ैसले खुद करना शुरू कर देती है। तो माँ बाप का दिल जो है ना वो बहुत ज़्यादा दुखता है इस वजह से। तो अगर कोई बहन भाई अपने माँ बाप से दूर है तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ अपने माँ बाप की कदर करें और अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक से रहा करें, क्योंकि माँ बाप जैसी नेमत जो है वो इस दुनिया में माँ बाप जैसी नेमत जो है उससे बढ़कर माँ बाप से बढ़कर कोई नेमत नहीं है। क्योंकि जिनके माँ बाप इस दुनिया में नहीं है तो उनसे पूछ कर देखो कि उनको माँ बाप की कितनी कदर है और कितनी माँ बाप को मिस करते हैं। क्योंकि कहते हैं ना सारे बड़े लोग कहते हैं कि जब माँ बाप इस दुनिया में होते हैं तो उनकी कदर नहीं होती। ये दुनिया का माल, ये पैसा सब कुछ इधर रह जाना है, लेकिन माँ बाप के साथ जो भी हुस्न सलूक करेगा उसको अल्लाह ताला जो है ना जन्नतुल फिरदौस में जगह देगा और माँ बाप की हमेशा जो है ना वो इज़्ज़त करनी चाहिए। तो जो लोग माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करते, क्योंकि माँ बाप से बढ़कर कोई चीज़ नहीं अल्लाह ताला ने रखी कि जो बंदा अपने माँ बाप की इज़्ज़त नहीं करता वो इस दुनिया में भी कामयाब नहीं हो सकता और आखिरत में भी कामयाब नहीं हो सकता। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर कोई बहन भाई जो है ना अपने माँ बाप से नाराज़ है तो प्लीज़ अपने माँ बाप से सुलह करें और जिनके माँ बाप इस दुनिया में हैं वो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करना सीखें और अपने माँ बाप से अगर कोई गलती औलाद से हो गई है तो माँ बाप बड़े हैं, औलाद का हक़ बनता है कि माँ बाप से जाके माफ़ी मांग लें और माँ बाप से सुलह कर लें। तो जिन बहन भाइयों के माँ बाप इस दुनिया में नहीं हैं तो वो अभी उनसे पूछ कर देखो। जब कहते हैं दुनिया में जब कोई चीज़ होती है तो उसकी कदर होती है, जब नहीं होती तो कदर नहीं होती। ये मिसाल भी अपने माँ बाप ऐसी है कि जब माँ बाप इस दुनिया में होते हैं तो औलाद उनकी कदर नहीं करती। जब इस दुनिया से माँ बाप जो है ना वो रुखसत हो जाते हैं तो फिर इंसान दहाड़े मार मार के रोता है कि काश हमारे माँ बाप की थोड़ी सी जो है ना खिदमत का हमें मौका मिला होता, हम खिदमत करते अपने माँ बाप की, अपने माँ बाप को इज़्ज़त देते। तो फिर इंसान जो जब पछताता है ना तो उसके पछताने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि
انسان کو چاہیے کہ جب اس کے ماں باپ زندہ ہیں تو ماں باپ سے معافی مانگے. اگر کوئی ماں باپ سے اونچی بات ہو گئی ہو تو ماں باپ سے اس کی بھی معافی مانگے کہ ہم سے جو ہے نا آپ کی شان میں اونچا بول دیا ہم نے، تو ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں. تو ماں باپ سے معافی ہمیشہ مانگنی چاہیے، کیونکہ ماں باپ جیسی نعمت جو ہے نا وہ اس دنیا میں نہیں ہے. تو آپ پچھلے دنوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ عظمیٰ آپی، شہرویر اور چچستار کے بیچ میں جو ہے نا کتنا جھگڑا وغیرہ ہوا تھا. تو آج الحمدللہ سب فیملی جو ہے نا وہ اکٹھی ہے، کیونکہ دیکھیں بڑے بڑے ہوتے ہیں جب چھوٹا چھوٹا ہی ہوتا ہے. کیونکہ عظمیٰ آپی اور شہرویر کے وہ ماں باپ تھے، اور شہرویر اور آپی عظمیٰ جو ہے نا اپنے ماں باپ کے گھر میں چل کے گئی ہیں اور جا کے صلح کر کے آئی ہیں. ٹھیک ہے، تو چھوٹے جو ہے نا بڑے چھوٹوں سے معافی نہیں مانگا کرتے، چھوٹے جو ہے نا وہ اکثر بڑوں سے معافی مانگتے ہیں. تو میری سبھی بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر کسی بہن بھائی کو اگر کوئی بہن بھائی اپنے ماں باپ سے ناراض ہے تو پلیز میری ریکویسٹ ہے کہ اپنے ماں باپ سے جا کے صلح کریں اور اپنے ماں باپ کی عزت کریں اور اپنے ماں باپ کی جو ہے نا خدمت کا موقع نہ گوائیں. کیونکہ میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ اپنے ماں باپ کی خدمت کا موقع نہ گوائیں، کیونکہ جب اس دنیا میں ماں باپ نہیں ہوتا نا تو ان سے پوچھ کر دیکھو وہ کتنا روتے ہیں اپنے ماں باپ کو کہ کاش ہمارا ماں باپ ہوتا، ہماری ماں ہوتی، ہمارا باپ ہوتا تو ہم یہ کرتے وہ کرتے. کیونکہ ماں باپ کے علاوہ جو گھر ہوتا ہے نا وہ سنسان ہوتا ہے. تو ماں باپ سے گھر میں رونق ہوتی ہے، اور ماں باپ گھر میں ہونا تو انسان کو پریشانی نہیں ہوتی. تو اب جو الحمدللہ سبھی کی صلح ہو چکی ہے اور سبھی اپنے اپنے گھر میں خوشحال ہیں، سبھی اپنے گھر میں خوش ہیں اور بچے بھی سارے خوش ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جب بندہ جو ہے نا ماں باپ جو ہے نا اپنے اولاد سے ناراض ہوتے ہیں نا تو خدا بھی ناراض ہو جاتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے. تو پلیز اپنے ماں باپ کی قدر کریں اور اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے رہا کریں. اگر جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں تو ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کی بخشش عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کے جو بچے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. اور جن کے ماں باپ زندہ ہیں تو پلیز اپنے ماں باپ کی قدر کر لیں اور اپنے ماں باپ کو جو ہے نا اپنے ماں باپ کی جتنی بھی قدر کریں اتنی ہی کم ہوتی ہے. کیونکہ ماں باپ نے جنم دے کے ہمیں اتنا بڑا کیا ہوتا ہے تو ہمارا حق بنتا ہے کہ اپنے ماں باپ کی ہم عزت کریں. تو جن کے ماں باپ اس دنیا میں ہیں تو وہ ڈھیروں نیکیاں کما لیں اپنے ماں باپ کی عزت کر کے، اور جن کے ماں باپ نہیں ہیں تو وہ اپنے ماں باپ کے لیے دعا کریں. تو بس اس ویڈیو کا یہی بیان کرتے ہیں. کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ہوں گے حاضر. تب تک کے لیے کاشف بھائی کو دیں اجازت اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. کیونکہ یہ ویڈیو میں نے بنانی نہیں تھی، لیکن آج مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ جب کہتے ہیں نا کہ اولاد اور ماں باپ سے معافی مانگنے سے کوئی انسان بڑا چھوٹا نہیں ہو جاتا. تو عظمیٰ آپی اور شہرویر نے جا کے اپنے ماں باپ سے معافی مانگی اور صلح کر لی. کیونکہ ماں باپ اولاد سے ناراض نہیں ہوتے. ٹھیک ہے، یہ وقتی غصہ ہوتا ہے، لیکن ماں باپ کبھی بھی اپنے ماں باپ جو ہے نا ماں باپ کبھی اپنی اولاد کا برا نہیں سوچتا. ہمیشہ خاص طور پہ ماں باپ جو ہوتا ہے نا وہ اپنی اولاد کے لیے کبھی بھی برا نہیں سوچ سکتا. یہ انسان کی فطرت ہوتی ہے. کوئی کہتا ہے جی ہمارے ماں باپ نے ایسا کہا، کوئی کہتا ہے ہمارے ماں باپ نے ہم سے یہ کر دیا. یہ غلط بات ہوتی ہے. ماں باپ کو جو ہے نا ہر بیٹا جو ہے نا برابر جو ہے نا نظر آتا ہے. ماں باپ ہر بیٹے کو برابر جو ہے نا وہ رکھتے ہیں. تو کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ہوں گے حاضر. تب تک کے لیے کاشف بھائی کو دیں اجازت. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ حافظ.